बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। नोटिफिकेशन के मुताबिक असलहे का इस्तेमाल किसी सूरत नहीं होगा। असलहा लेकर चलने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। दफ़ा 144 का निफाज 12 फरवरी 2024 तक रहेगा। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। नोटिफिकेशन के मुताबिक असलहा का इस्तेमाल किसी सूरत नहीं होगा। असलहा लेकर चलने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। दफ़ा 144 का निफाज 12 फरवरी 2024 तक रहेगा। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। नोटिफिकेशन के मुताबिक असलहा का इस्तेमाल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं होगा। असलहा लेकर चलने पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। दफ़ा 144 का निफाज 12 फरवरी 2024 तक रहेगा। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन रजा, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत ने सूबाई काबीना की मुलतवी के बाद बाकायदा महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से सूबा भर में दफ़ा 144 के हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ये दफ़ा 144 असले के इस्तेमाल के हवाले से की गई है। इसमें असले का इस्तेमाल किसी सूरत नहीं होगा। असला लेकर चलने पर मुकम्मल पाबंदी होगी और ये जो है दफ़ा 144 12 फरवरी 2024 तक जो है वो लगी रहेगी। इसमें जो है असले का इस्तेमाल, असले की नुमाइश पर मुकम्मल पाबंदी होगी और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कोड ऑफ कंडक्ट है तो उसकी खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई जो है वो की जाएगी। इसमें कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 के तहत जो है ये दफ़ा 144 नाफिज की गई है। जी ठीक है हसन रजा, बहुत शुक्रिया आपका। एक सर्दी दूसरी धुंध तीसरी स्मोक फिर से शहर पर हमलावर है। कहीं 300 से ऊपर और कहीं 400 से ऊपर एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है। बागों के शहर का शाम के वक्त AQI 301 की खतरनाक हद पर पहुंच गया है। नई दिल्ली के बाद सूबाई दारुल हुकूमत दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर बन गया है। सबसे ज्यादा आलूदगी की शरह 455 कैंट के इलाके में रिकॉर्ड की गई है। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं सुहेल कैसर से। जी सुहेल, बताइएगा। बिल्कुल जी, ये सूरत हाल जो स्मोक वाली है इस मरतबा इसने भी प्रोलॉन्ग किया है और उसकी वजह यह है कि हमें माह जनवरी के दौरान सिरे से ही बारिश का कहीं पर कोई नामो निशान जो है वो दिखाई नहीं दिया। और ये मैं आपको बताता चलूं कि इस मरतबा जो खुश्क साली का दौरानिया है इसको माह जनवरी के दौरान तवील तरीन दौरानिया करार दिया जा सकता है कि अब माह जनवरी का आखिरी अशरा शुरू हो चुका, लेकिन उसके बावजूद जो सूरत हाल है वो काफ़ी दिगरगू है और बारिश बिल्कुल भी नहीं बरसी। और इसका एक नतीजा ये भी निकला है कि जो स्मोक बारिश बरसने के बाद ख़त्म हो जाती थी या उसमें इंतहाई कमी हो जाती थी वो अपनी शिद्दत बदस्तूर बरकरार रखे हुए है। और इसी के नतीजे में शहर में एक मरतबा फिर जो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 301 की खतरनाक सतह पर रिकॉर्ड किया गया है। सबसे ज्यादा आलूदगी कैंट के इलाके में 455 और फिर गुलबर्ग 2 के इलाकों में 413 है। DHA फेज 5 में 408 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसी तरह शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ तनासुब से ये सूरत हाल देखने में आ रही है और इसको इस हवाले से भी काफी खतरनाक करार दिया जा रहा है कि इसको मौसमियाती तगय्युर और तबद्दुल के तनाजुर में भी देखा जा रहा है। इसलिए कि मौसम की जो एक रूटीन होती है जो दिसंबर जनवरी या फिर फरवरी में जो रूटीन चलती है ये रूटीन इस मरतबा काफी डिस्टर्ब नजर आ रही है और उसी के नतीजे में जो बारिश है वो नहीं बरसी। और बारिश ना बरसने का एक बड़ा सबब ये बताया जा रहा है कि इस वक्त पंजाब के मैदानी इलाकों में साइबेरिया से आने वाली बहुत ज्यादा प्रेशर रखने वाली हवाएं मौजूद हैं और एक दो सिस्टम जो मुल्क के अंदर दाखिल हुए हैं इन हवाओं के बाइस वो पंजाब के मैदानी इलाकों का रुख नहीं कर सके और फिर नॉर्दर्न इलाकों की तरफ चले गए और मैदानी इलाके बारिश से महरूम रहे, जिसके बाइस गंदम की जो बुआई है उसके हवाले से भी कुछ खदशात सामने आ रहे हैं कि अगर यही सूरत हाल रहती तो शायद गंदम की पैदावार जो है वो भी मुतासर हो सकती है। और इसी का एक नतीजा स्मोक की सूरत में इस वक्त हमें भुगतना पड़ रहा है। और बार बार से भी माहिरीन की तरफ से यही तलकीन की जा रही है जी कि स्मोक और फिर इस शदीद सर्दी के दौरान कुछ मास्क वगैरह का इस्तेमाल जरूर करें कि वो जो स्मोक के जो जहरीले जो अनासर हैं उनको हमारी बॉडी में जाने से रोकता है और हमारी सेहत के हवाले से मास्क का इस्तेमाल काफी अहम करार दिया जा रहा है। सो
یہ صورتحال ہے جی اس وقت اسموگ میں، لاہور میں اسموگ کی اور پھر بارش کی، اور ابھی آئندہ آنے والے دنوں کے دوران بھی بارش کا فی الحال کوئی امکان نہیں ہے۔ البتہ یہ نوید سنائی جا رہی ہے کہ جنوری کے بالکل آخری دنوں میں یا پھر فروری کے ابتدائی دنوں میں ایک اچھا سسٹم متوقع ہے، اور اچھا سسٹم آنے سے ہی صورتحال میں بہتری آئے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر معمولی یا کمزور سسٹم آتا ہے تو وہ ہوا کے اتنے زیادہ پریشر کو بریک نہیں کر پائے گا، اور مضبوط سسٹم آئے گا تبھی بارش برسنے کے امکانات جو ہیں وہ زیادہ روشن ہو سکتے ہیں۔ اور بتایا تو جا رہا ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے کہ جنوری کے آخری دنوں میں یا پھر فروری کے ابتدائی دنوں میں ایک اچھا سسٹم پریویل کرے گا، اور اس کے بعد فروری میں اس کے بعد بھی 2 ایک سسٹم جو ہیں ایکسپیکٹڈ ہیں۔ جب تک وہ بارش نہیں برستی تو تب تک یہ جو اسموک کی صورت سہیل یہ بھی بتائیے گا، اگر بارش نہیں ہوتی کیا دوبارہ مصنوعی بارش برسائی جائے گی؟ ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو مصنوعی بارش برسائی جاتی ہے اس کے لیے بھی قدرت کی مدد بہت ضروری ہوتی ہے، کہ اگر کچھ ایسے بادل آئیں جن میں پانی موجود ہو، اور محکمہ موسمیات پھر ان کی نشاندہی کرتا ہے کہ ان بادلوں میں ممکنہ طور پر پانی موجود ہو سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے سہیل، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ عمران اکبر ہمارے ساتھ موجود ہے، ان کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی عمران بتائیے گا، ایک طرف اسموک کا واویلا مچایا جا رہا ہے تو دوسری جانب گاڑیوں اور فیکٹریوں سے نکلتا ہوا دھواں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا کہ 1 نومبر کو جسٹس شاہد کریم جو جج ہیں ہائی کورٹ کے، انہوں نے ریمارکس کیے تھے کہ تمام افسران کو کہ اس شہر کو دیکھ کر شرم آنی چاہیے سب کو۔ تو اس کے بعد جو ہے اب تک جو ہے ابھی بھی آج جنوری کا جو ہے وہ اینڈ چل رہا ہے، اور اکتوبر، نومبر، دسمبر اور جنوری آ چکا ہے۔ یہ اسموک سے لاہوریوں کی جان نہیں چھوٹ سکی، اور اسی سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو زگ زیگ پر بھٹے جو ہے منتقل کرنے کا دعویٰ کیا گیا انتظامیہ کی طرف سے، FIR درج کروانے کا دعویٰ کیا گیا، دھواں چھوڑنے والی ہزاروں گاڑیوں کو چلان کرنے کا دعویٰ کیا گیا، پاور لیسز پلانٹ جو ہے ان کو مکمل جو ہے ان کو ختم کرنے کا دعویٰ کیا گیا، فصلوں کی باقیات جلانے کے خلاف جو ہے FIR کا اندراج کروایا گیا، ایون کے تمام جو ادارے ہیں، الائڈ محکمے ہیں، ان کو اس میں شامل کیا گیا۔ مگر صورتحال جو کی تو ہی نظر آئی، کیونکہ شہر لاہور جو ہے ماحولیاتی اعتبار سے، ماحولیاتی آلودگی کے اعتبار سے اس وقت دنیا کا دوسرا بڑا شہر بن چکا ہے، اور اتنی آلودگی ہے کہ جس سے ہر گھر کے میں کوئی نہ کوئی مریض ہے، چاہے وہ گلے کی خراش ہے، چاہے اس کو زکام ہے، چاہے نزلہ ہے، چاہے الرجی ہے، کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہے۔ مگر اس وقت اس کے حوالے سے، اسموک کے تدارک کے حوالے سے کوئی لاہے عمل جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکا، جس میں شجر کاری کا بھی کہا گیا، درخت لگائیں گے اور 2 لاکھ سے زائد درخت لگائیں گے، مگر جی ٹھیک ہے عمران اکبر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ زین العابدین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی زین بتائیے گا، اسموک ٹاور بنانے کا کہا جا رہا تھا اور بلند عمارتوں پر پودے لگانے کے لیے اقدامات کیے جانے تھے، عمل ہوگا بھی یا نہیں؟ اب دیکھیں جی، اس وقت ارباب اختیار کو، حکومت کو اور ماہرین کو اس بات کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ جو اس دفعہ اسموک کا سیزن 3 سے 4 ماہ تک چلا ہے، ماضی میں اس طرح کی مثال نہیں ملتی۔ ماضی میں یہ اسموک سپٹمبر سے اس کا آغاز ہوتا تھا اور اس کے بعد مڈ آف دسمبر یہ اسموک ختم ہو جاتی تھی، لیکن اس دفعہ 1 ماہ سے زائد ماضی کی نسبت وقت گزر چکا ہے، لیکن جو اسموک کے بادل ہیں وہ ابھی تک لاہور پر منڈلا رہے ہیں۔ یہ جو اسموک کا سیزن میں طول آنا ہے، یہ اس امر کی بھی غمازی کر رہا ہے کہ حکومتی سطح پر کوئی ایسے خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے جس کی وجہ سے اسموک پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ اور اب حالیہ دنوں میں جو ایئر کوالٹی انڈیکس بڑھ رہا ہے اور آج ایئر کوالٹی انڈیکس 300 سے تجاوز کر چکا ہے، اس کے پیچھے ایک اور ریزن ہے جس کو جاننے کی ضرورت ہے کہ جیسے ہی اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز کی جو ونٹر ویکیشنز ہیں وہ ختم ہوئی اور دوبارہ سڑکوں پر جو گاڑیوں کی تعداد ہے اس میں اضافہ ہوا، تو اس کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹلی پروپورشنل جو اسموک ہے اس کے بھی بادل زیادہ ہونا شروع ہو گئے اور ایئر کوالٹی انڈیکس میں بھی اضافہ ہونا شروع ہو گیا، جو کہ اس چیز کی دلیل ہے کہ شہر لاہور میں جو اسموک میں اضافہ ہو رہا ہے اس کی بنیادی وجہ گاڑیوں سے نکلنے والا، موٹر سائیکلوں سے نکلنے والا جو دھواں ہے وہ ہے، دیگر جو عناصر ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن جو مین فیکٹر ہے وہ گاڑیوں سے نکلنے والا دھواں ہے۔ اگر پچھلے 3 سے 4 دن کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے اس کو دیکھا جائے تو جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں اس اسموک میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔
اب اس گاڑیوں کے دھوئیں پر قابو پانے کے لیے حکومت کی طرف سے اعلانات تو بہت کیے گئے تھے، کابینہ کی طرف سے اسٹینڈنگ کمیٹی بھی بنائی گئی، ان کی طرف سے بعد ازاں رپورٹس بھی جاری کی گئیں کہ پنجاب بھر میں لاکھوں گاڑیاں، جبکہ شہر لاہور میں ہزاروں گاڑیاں ہیں جن کے چلان کر دیے گئے، ان کو متعلقہ تھانوں میں بند کروا دیا گیا، لیکن جب اس کا جو اینڈ رزلٹ ہے وہ سامنے نہیں آ رہا تو اس کے بعد عوام کے ذہنوں میں بھی یہ چیز آ رہی ہے کہ شاید یہ جتنی بھی کارروائی کی گئی یہ صرف دکھاوے کے لیے کارروائی تھی، کیونکہ ایئر کوالٹی انڈیکس میں اور لاہور کی فضا جو ابھی تک آلودہ ہے، اس سلسلے میں پلان یہ بنایا گیا تھا کہ لاہور کی سڑکوں پر الیکٹرک بسیں، الیکٹرک گاڑیاں اور الیکٹرک موٹر سائیکلیں نظر آئیں گی۔ حکومت کی طرف سے اس امر کا اعلان کر دیا گیا کہ الیکٹرک بائکس 10,000 الیکٹرک بائکس دی جائیں گی، اس کے بعد 1 فروری کا اعلان کر دیا گیا۔ اب 1 فروری آنے میں وقت ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی لاہور کی سڑکوں پہ الیکٹرک بائکس نظر نہیں آئیں گی۔ 1 سال سے نگران پنجاب حکومت کی جانب سے اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ لاہور کی سڑکوں پر ایکو فرینڈلی اور جو انوائرمنٹ فرینڈلی الیکٹرک بسیں ہیں وہ لائی جائیں گی تاکہ جو اسموگ میں کمی آ سکے، دھوئیں پر قابو پایا جا سکے، لیکن جنوری 2023 سے جنوری 2024 آ گیا، نگران پنجاب حکومت کو آج 1 سال مکمل ہو گیا، لیکن لاہور کی سڑکوں پہ ایک بھی الیکٹرک بس نظر نہیں آئی۔ اسی طرح جو لاہور کا سب سے بڑا ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے میٹرو بس گجو متا سے شادرہ، اس کے حوالے سے اعلان کیا گیا کہ یہاں پر بھی الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی، لیکن وہی جو اوبسلیٹ ٹیکنالوجی ہے، پرانی ٹیکنالوجی ہے، اس کے تحت جو ڈیزل بسیں ہیں وہ استعمال کی جا رہی ہیں۔ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی گورننگ باڈی میں اعلان کیا گیا کہ یورو 2 اور یورو 4 بسیں استعمال کی جائیں گی، لیکن یہ دعویٰ بھی جو زبانی جمع خرچ ہے وہ ثابت ہوا۔ اب اس کے اسباب، یہ تو سارے اسباب تھے، لیکن اسموک پر قابو پانے کے لیے جی ٹھیک ہے زین العابدین، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سجاد حسین نے۔ سجاد بتائیے گا، شدید اسموک اور خشک سردی کی وجہ سے ہسپتالوں میں رش بڑھ گیا ہے، طبی ماہرین کیا کہتے ہیں، کس طرح احتیاط کی جائے؟ جی بالکل جی، میڈیکل ماہرین کا کہنا ہے کہ اسموک کے باعث جو ہے وہ بہت سارے لوگ بیمار ہو رہے تھے، جس سے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار اور اس طرح کی دیگر بیماریاں پھیل رہی تھی، لیکن جیسے ہی اسموک کے ساتھ سردی میں اضافہ ہوا ہے، اس کے اندر بڑی تعداد جو ہے لوگوں کی نمونیا میں مبتلا ہونے لگی ہے، اور نمونیا میں مبتلا ہونے کے بعد جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر پنجاب کے اندر بچے، بڑے، بوڑھے جو ہے وہ نمونیا کے باعث جو ہے وہ جاں بحق ہو رہے ہیں۔ اس وقت بھی تقریباً پنجاب کے اندر 250 کے قریب افراد جو ہے یہ رواں سال 1 ماہ کے دوران جو ہیں وہ نمونیا کے باعث جاں بحق ہو چکے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ لاہور سمیت پنجاب کے دیگر ہسپتالوں میں سینکڑوں افراد جو ہے وہ نمونیا کے باعث زیر علاج ہیں۔ اس ساری صورتحال کے پیش نظر میڈیکل ماہرین نے بار بار کہا کہ منہ پر ماسک پہنیں، گھر سے باہر نہ نکلیں، یہاں تک کہ میڈیکل ماہرین نے مخالفت کی بچوں کے اسکول کھولنے کی، کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جب چلڈرن ہاسپٹل لاہور کا دورہ کیا اور نمونیا کے بھرے ہوئے وارڈ دیکھے تو اس دوران جو چائلڈ اسپیشلسٹ تھے، جو ماہرین تھے، انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو مشورہ دیا کہ وہ فوری طور پر جو ہے وہ اسکولوں کو بھی فی الحال بند رکھیں تاکہ بچوں کی جو تعداد نمونیا میں مبتلا ہو رہی ہے اس کو روکا جا سکے۔ یہی صورتحال تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے جو ہے وہ 1 ہفتے کی مزید چھٹیوں کی توسیع دے دی گئی، اور اب بھی یہی وجہ ہے کہ بچوں کے اسکول جانے کی جو 9 سے 9:30 بجے ٹائمنگ کی گئی ہے وہ بھی نمونیا کی بڑھتی ہوئی شرح کے باعث کی گئی ہے، لیکن والدین کو چاہیے کہ وہ میڈیکل ماہرین کی باتوں پر عمل کریں اور اس ساری صورتحال سے بچنے کے لیے، شدید سردی اور اس سے بچنے کے لیے بچوں کو جو ہے وہ گھر سے باہر نہ نکالیں۔ اگر اسکول بھی بچوں کو جانا ہے، یہاں تک کہ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بچوں کو یونیفارم پر جو ہے پابندی وہ بھی ختم کر دی گئی ہے، اور بچوں کو سویٹر، جیکٹ، ٹوپی، ماسک، ہر طرح کا لباس جو ہے ٹھیک ہے سجاد، آپ کو بتائیں کہ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی حلقہ N 130 میں انتخابی ریلی، چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز بھی نواز شریف کے ہمراہ موجود ہیں۔ نواز شریف کا قافلہ بلال گنج پہنچ چکا ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کا بھرپور استقبال کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کے حلقہ N 130 میں انتخابی ریلی، چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز بھی نواز
नवाज शरीफ के हमरा मौजूद है। नवाज शरीफ का काफिला बिलालगंज पहुंच चुका है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का भरपूर इस्तकबाल किया जा रहा है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की हल्का N 130 में इंतखाबी रैली चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज भी नवाज शरीफ के हमरा मौजूद हैं। नवाज शरीफ का काफिला बिलालगंज पहुंच चुका है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का भरपूर इस्तकबाल भी किया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की हल्का N 130 में इंतखाबी रैली चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज भी नवाज शरीफ के हमरा मौजूद है। नवाज शरीफ का काफिला बिलालगंज पहुंच चुका है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का भरपूर इस्तकबाल भी किया जा रहा है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की हल्का N 130 में इंतखाबी रैली चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज भी उनके हमरा मौजूद हैं। नवाज शरीफ का काफिला बिलालगंज पहुंच चुका है। N 128 से नून लीग और इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार ओन चौधरी को बड़ी कामयाबी मिल गई है। PP 169 के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, कौंसलर समेत वर्कर्स की बड़ी तादाद ओन चौधरी की हिमायत का ऐलान कर रही है। ओन चौधरी का कहना था कि मुल्क को सिर्फ नवाज शरीफ जैसे लीडर की ज़रूरत है। इस बारे में तफसीलात जानते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत, अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा। बिल्कुल, हल्का N 128 के मुस्लिम नून के और IPP के मुश्तरका उम्मीदवार जो हैं ओन चौधरी, उनके लिए जो है वो नजफ कॉलोनी इबादत रोड पर कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें PP 169 के जो चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, कौंसलर, लेडी कौंसलर और अकलीती रहनुमाओं समेत वर्कर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की और ओन चौधरी की हमायत का ऐलान किया। इस मौका पर जो है वो ओन चौधरी का भरपूर इस्तकबाल किया गया, फूलों की पत्तियां निशावर की गई और हाथ पहनाए गए। मुस्लिम नून के रहनुमा ख्वाजा अहमद हसन, चीफ कोऑर्डिनेटर नून लीग सैयद तौसीफ शाह और उम्मीदवार PP 169 मलिक खालिद खोखर ने इस कॉर्नर मीटिंग में शिरकत की और इस मौका पर खिताब करते हुए ओन चौधरी का कहना था कि वो हल्के की आवाम की खिदमत को अपना जो है वो फोकस करेंगे और हल्के के तमाम मसाइल को हल करने का वादा करते हैं और 8 फरवरी को आवाम अकाब और शेर पर ठप्पा लगाएंगे। जी ठीक है लियाकत, बहुत शुक्रिया। सरकारी फंडिंग से इलेक्शन मुहिम आम इंतखाबात से कबल लाहौर के गली मोहल्लों में तरक्याती काम करने की तैयारियां की गई हैं। वासा की जानिब से शहर भर में वाटर सप्लाई और सीवरेज के कामों का आगाज़ किया गया है। शालीमार टाउन में चर्च वाली गली, मुल्तानी गली में 8,52,000 से वाटर सप्लाई का काम होगा। मुस्लिमगंज मुजंग में 2,29,000 से सीवरेज सिस्टम की बेहतरी का काम होगा। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। ये शहर लाहौर में सरकारी फंडिंग से इलेक्शन मुहिम शुरू किए जाने का इंकशाफ हुआ है। आम इंतखाबात से कबल लाहौर के गली मोहल्लों में तरक्याती काम करवाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन की तरफ से आम इंतखाबात से कबल तरक्याती काम करवाने पर पाबंदी आयद की गई है। लेकिन इसके बावजूद वासा की जानिब से शहर भर में वाटर सप्लाई और सीवरेज के कामों का आगाज करने के लिए टेंडर्स का इजरा कर दिया गया है, जिसमें शालीमार टाउन में चर्च वाली गली, मुल्तानी गली में 8,52,000 रुपए से वाटर सप्लाई का काम किया जाएगा। इसी तरह मुस्लिमगंज मजांग में 2,29,000 रुपए से सिविल सिस्टम की बेहतरी का काम होगा। गुलबर्ग सब डिवीजन में नई स्लैब्स की तनसीब, फजल स्ट्रीट शिमला हिल में सिविल सिस्टम बेहतर बनाया जाएगा। गली नंबर 42 टैगोर पार्क में सिविल सिस्टम बेहतर, बेगम रोड मजांग में सिविल सिस्टम बेहतर किया जाएगा। अलमदीन पार्क फरखाबाद में भी नए मैन होल्स की तनसीब भी इंतखाबात से कबल की जाएगी। इसके अलावा मिराज पार्क फरखाबाद, बेगम कोट मेन बाजार, अलराय रोड शमशाद मेन बाजार में सिविल सिस्टम बेहतर बनाया जाएगा। ये गली मोहल्लों में होने वाले तरक्याती काम आम इंतखाबात से कबल करवाए जाएंगे। जी ठीक है ज़ैनुल आबिदीन, बहुत शुक्रिया आपका। महकमा सोशल वेलफेयर पंजाब की जानिब से खुसूसी अफराद के लिए रायती सफरी कार्ड का इजरा, मजदूरी का सामना करने वाले अफराद के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में 50% रायत की गई है। मजदूरी सर्टिफिकेट के हामिल अफराद रायती सफरी कार्ड के लिए सोशल वेलफेयर के ज़िले दफ्तर दरख्वास्त देंगे। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं फ़हद अमीन से। जी फ़हद, बताइएगा। महकमा सोशल वेलफेयर पंजाब की जानिब से पंजाब और गवर्नमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट के तहत जो है वो खसूसी अफराद के लिए रियायती सफरी कार्ड का इजरा कर दिया गया है। मजदूरी का सामना करने वाले अफराद के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायाजात में जो है वो 50% तक जो है वो इस कार्ड से रियायत होगी और मजदूरी सर्टिफिकेट के हामिल अफराद रियायती सफरी कार्ड के लिए सोशल वेलफेयर के जिले दफ्तर में जो है वो दरखास्त देंगे और वहाँ से जो है वो इनके लिए सफरी कार्ड जो है वो फराहम किया जाएगा।
सोशल वेलफेयर से रजिस्टर्ड खुसूसी अपराध ही इस रियायत से जो है वो मुस्तफीद हो सकेंगे। और इस हवाले से महकमा सोशल वेलफेयर का कहना है कि अगर कोई शिकायत हुई मजदूर अफराद को तो वो शिकायत की सूरत में जो है वो अपने इलाके के सोशल वेलफेयर ऑफिस से राब्ता कर सकेंगे। जी ठीक है फहद, बहुत शुक्रिया।